अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ दोस्तों, उम्मीद है खैर व आफियत होंगे। आज फिर हम आपके सामने खुलासे तरावी सीरीज़ के पार्ट 17 लेकर आ चुके हैं, जहां पर हम कलाम मजीद का 17वां पारा डिस्कस करेंगे। समाअत फरमाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं, जो लोग जुल्म में बहुत आगे निकल जाते हैं वो किसी नसीहत से असर नहीं लेते, वह इससे भी नहीं डरते कि हिसाब की घड़ी करीब आ चुकी है। वो पिछली कौमों की इबरतनाक तारीख से सबक भी नहीं लेते, ये भी नहीं सोचते कि इतनी बड़ी कायनात इसलिए नहीं बनाई गई कि यहाँ सदा जुल्म की चक्की चलती रहे। जितनी जल्दी हो सके बातिल की सफ से निकल कर हक की सफ में आ जाओ। बातिल पर तो हक की ऐसी ज़रब लगेगी कि वो चकनाचूर हो जाएगा, उसका नामो निशान मिट जाएगा। दिल परस्तों को अपनी करतूतों का अंजाम ज़रूर भुगतना होगा। फरिश्तों की बंदगी का हाल देखो, न वो तकब्बुर करते हैं, न अल्लाह की इबादत से सरताबी करते हैं और न इबादत से थकते हैं। रात दिन उसकी तस्बीह करते हैं और दम नहीं लेते। अल्लाह के हुजूर बढ़ बढ़ कर बोलते नहीं, बस उसके हुक्म पर अमल करते हैं। वो किसी की सिफारिश नहीं करते, बस उसी के हक में दुआ करते हैं जो अल्लाह का फरमा बरदार होता है, और वो खुद हर वक्त अल्लाह के खौफ से डरते रहते हैं। याद रखो, हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। यहाँ जिसके जैसे भी हालात हैं, अच्छे या बुरे, सबकी आजमाइश हो रही है। सबको अल्लाह की तरफ पलट कर जाना है। हालात से ज़्यादा अंजाम की फिक्र करो। इब्राहीम और इब्राहीम की नेक औलाद रहती दुनिया तक के लिए नमूना है। नेकी के पैकर, लोगों के इमाम, अहकाम इलाही के दाई, नेक कामों के शहदाई, नमाज और ज़कात के पाबंद, अल्लाह के इबादत गुजार, उनके रास्ते पर चलो तो अल्लाह तुम्हें अपनी रहमत के साए में जगह देगा। दाऊद और सुलेमान की जिंदगी शुक्रगुजारी का बेहतरीन नमूना है। अल्लाह ने बेशुमार और ज़बरदस्त किस्म की नेमतें दी, कायनात की बड़ी बड़ी ताकतों को उनके लिए मुसख्खर कर दिया। तारीफ की बात यह है कि नेमतों ने उनकी शुक्रगुजारी में इजाफा किया। लोग तो थोड़ी सी खुशहाली पाकर अल्लाह को भूल जाते हैं। अय्यूब से बंदगी का सबक सीखो। बहुत तकलीफ में रहे मगर सिर्फ अल्लाह के होकर रहे और उसकी रहमत से उम्मीद लगाए रहे। इस्माइल, इदरीस और तमाम लोगों से सब्र और इस्तिकामत सीखो। उन सब ने नेकी का रास्ता इख्तियार किया और अल्लाह की रहमत में दाखिला पाया। यूनुस को एहसास हुआ कि उनसे गलती सरजद हो गई है, तो उन्होंने मछली के पेट के अंदर से अल्लाह को पुकारा और सच्चे दिल से अल्लाह की तरफ रुजू किया। अल्लाह ने उनकी दुआ सुन ली और उन्हें निजात दी। जो दुनिया में आखिरत की तकलीफ़ों से निजात पाना चाहता है, वो सच्चे दिल से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे और अल्लाह का मोमिन बंदा बन जाए। ज़करिया की दुआ और अल्लाह की निशान कबूलियत पर गौर करो। हकीकत यह है कि जो लोग नेकी के कामों में पेश रहते हैं, अल्लाह को उम्मीद और खौफ के साथ पुकारते हैं, दिल अल्लाह के सामने झुके रहते हैं, अल्लाह उनकी दुआ इस तरह कबूल करता है कि वो सोच भी नहीं सकते। नबियों को अपना रहनुमा बनाओ, अल्लाह को अपना रब मानो और बस उसकी बंदगी करो। दीन को टुकड़े टुकड़े मत करो और आखिरत से डरो। अपने ईमान की हिफाजत करो और नेकियों का एहतमाम करो। इत्मीनान रखो, तुम्हारा रब कोई काम ज़ाया नहीं जाने देगा और किसी अच्छे काम की नाकदरी नहीं होगी। नेकोकार और इबादत गुजार बनो। अल्लाह का फैसला है कि ज़मीन के वारिस अल्लाह के नेक ही बंदे होंगे। रसूल की कद्र करो। अल्लाह ने रसूल को इंसानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है, तुम भी इंसानों के लिए रहमत बन जाओ। हाज़रीन, ये थी सूरह अंबिया। इसके बाद शुरू होने वाली सूरह हज है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस सूरत में इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह की नाराज़गी से बचो। कुछ लोग गर्दन टेढ़ी करके अल्लाह के बारे में बहस करते हैं। उनके पास इल्म होता है, न हिदायत और न रोशन किताब। वह अल्लाह के रास्ते से भटकाना चाहते हैं। कुछ दूसरे लोग हैं जो किनारे पर
وہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو کنارے پر رہ کر اللہ کی بندگی کرتے ہیں، اگر فائدہ ہو تو اللہ کی بندگی پر قائم رہیں گے، اور اگر کوئی آزمائش آئے تو الٹے پاؤں پلٹ جاتے ہیں۔ تمہارے پاس علم بھی ہے، ہدایت بھی ہے، اور روشن کتاب بھی ہے، سچے دل سے ایمان لاؤ، اللہ کو خوش کرنے والے کام کرو، خانہ کعبہ کی تعمیر کا بلند مقصد اور اس کی شرک سے پاک تاریخ ہمیشہ سامنے رکھو۔ اللہ نے جن چیزوں کی حرمت سے آگاہ کر دیا ہے ان کی حرمتوں کا احترام کرو، بتوں کی بندگی سے دور رہو، جھوٹی باتوں سے پرہیز کرو، یکسو ہو کر اللہ کی بندگی کرو، شرک سے اجتناب کرو، اللہ کے بتائے ہوئے عبادت کے طریقوں کا احترام کرو، اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی فکر کرو، اللہ نے جو چوپائے تمہیں بخشے ہیں انہیں ذبح کرتے وقت اللہ کا نام لو۔ تمہارا معبود ایک اللہ ہے، تم اس کے فرما بردار بنو، اس کے حضور عاجزی سے رہو، کبھی تم سے نافرمانی ہو اور تمہیں اللہ کی یاد دلائی جائے تو تمہارے دل کانپ اٹھے، مصیبت آئے تو صبر کا پہاڑ بن جاؤ، نماز قائم کرو، اللہ کی دی ہوئی روزی میں سے اس کے راستے خرچ کرو۔ قربانی کے اونٹوں کو اللہ نے اپنے شاعرے میں قرار دیا ہے، ان اونٹوں میں تمہارے لیے بڑے فائدے ہیں، اللہ کا نام لے کر انہیں قربان کرو، خود بھی کھاؤ اور غریبوں کو بھی کھلاؤ، اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ قربانی کا گوشت اور خون اللہ کے ہاں نہیں پہنچتا، اس کے یہاں تو تمہارے دل کا تقوی پہنچتا ہے، لہٰذا تقوی سے اپنی زندگیوں کو مزین کرو۔ اللہ نے یہ جانور تمہارے لیے پیدا کیے ہیں، اس نے تم کو ہدایت کی نعمت بھی عطا کی، تم زیادہ سے زیادہ اس کی بڑائی بیان کرو اور زندگی کو اچھے سے اچھے کاموں سے آراستہ کرو۔ جن لوگوں پر ظلم کیا گیا اور انہیں ناحق گھروں سے نکال دیا گیا صرف اس جرم میں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہمارا رب اللہ ہے، ان لوگوں پر سے اب جنگ نہ کرنے کی پابندی اٹھا لی گئی ہے، اب وہ ظالموں سے جنگ کر سکتے ہیں، وہ ظالموں سے جنگ کریں گے تو اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہوگی، اللہ زمین میں اقتدار عطا کرے گا۔ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اچھائی کا حکم دو اور برائی سے روکو، اور اپنے انجام کو بہتر بنانے کی فکر کرو۔ زمین میں چل پھر کر پچھلی قوموں کا انجام دیکھو، اس سے تمہارے دلوں کو روشنی ملے گی، تمہارے کانوں کو سماعت حاصل ہوگی۔ بدنصیبی کی بات ہے کہ آنکھیں تو دیکھتی ہوں اور دل نابینا ہو۔ تم بلاگ طریقے سے خبردار کرتے رہو، انہیں بتاؤ کہ جو لوگ ایمان پر قائم رہیں گے اور نیک کام کریں گے ان کے لیے بہترین انجام ہے، اور جو اللہ کی آیتوں کو نیچا دکھانے کی کوشش کریں گے ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے۔ اپنے رب کی طرف بلاتے رہو اور یقین رکھو کہ تم سیدھے راستے پر رہو۔ لوگ تم سے بہت بحث کریں گے تو کہہ دو کہ حق بات سے انحراف نہ کرو، تم جو کچھ کر رہے ہو اللہ اس سے واقف ہے، وہ قیامت کے دن فیصلہ کرے گا، اس دن کے فیصلے سے ڈرو۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، رکوع کرو، سجدے کرو، اپنے رب کی بندگی کرو، اچھائیوں کے خوگر بنو اور اللہ کی راہ میں اس طرح جد و جہد کرو جس طرح اس کی راہ میں جد و جہد کرنی چاہیے۔ اس نے تمہیں اس کار عظیم کے لیے چن لیا ہے، اس نے دین میں تم پر کوئی تنگی نہیں رکھی۔ اپنے باپ ابراہیم کے راستے پر رہو، انہوں نے تمہارا نام مسلم یعنی فرما بردار رکھا تھا، اور قرآن میں بھی تمہارا نام یہی رکھا گیا۔ اس نام کا حق ادا کرو، رسول تم پر گواہ ہے، تم لوگوں پر حق کی گواہ بن جاؤ۔ نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو اور اللہ کا دامن مضبوطی سے تھامے رہو، وہی تمہارا سرپرست ہے، وہ کتنا اچھا سرپرست اور کتنا اچھا مددگار ہے۔ حاضرین، یہ تھا 17واں پارہ جسے آج ہم تمام لوگوں نے اس ویڈیو میں ڈسکس کیا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔